चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक भी कर दीजिएगा। सना डेरा गाजी खान यूनिवर्सिटी में BS फिजिक्स की स्टूडेंट है। इसका हाल ही में एक वीडियो सामने आया जिसमें इसने बताया कि कुछ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर जिनके नाम डॉक्टर खालिद खटक और डॉक्टर जफर वजीर हैं ने इसके साथ ज्यादती की। इसे अपने हॉस्टल में बुलाया और सारी रात इसके साथ ज्यादती करते रहे और इस ज्यादती के बाद इसे मुसलसल ब्लैकमेल कर रहे हैं। किसी पे मौकूफ नहीं बल्कि इसे ब्लैकमेल करने के अलावा अब वो इसकी छोटी बहन जो BA सेकंड सेमेस्टर की तालिबा है इसको भी इस रास्ते पे लाना चाहते हैं और इसे भी धमका रहे हैं, ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं। मुलाहिजा फरमाइए इन हजरात की दीदा दिलेरियां कि एक बहन को निशाना बनाने के बाद दूसरे को भी इस नेटवर्क का हिस्सा बनाने के लिए क्या क्या कोशिशें कर रहे हैं। ये सिर्फ सना और इसकी बहन पे मौकूफ नहीं होगा, और भी बहुत सारी तालिबात को न जाने कब से ये ब्लैकमेल कर रहे होंगे और कुछ को करने की कोशिश कर रहे होंगे, लेकिन कोई लड़की इनके आगे बोलती नहीं होगी ताकि सबको पता न चल जाए। हर लड़की को अपनी इज्जत अजीज होती है और इसकी इसी कमजोरी से ऐसे दरिंदा सिर्फ लोग फ़ायदा उठाते हैं। सना ने बहुत हिम्मत की कि इसने अपने साथ होने वाले जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई। इसने यूनिवर्सिटी के VC को भी एप्लीकेशन दी और तमाम हालात से बाखबर किया। सना का कहना है कि इन प्रोफेसर साहिबान के खिलाफ और भी काफ़ी शिकायत आ चुकी हैं, लेकिन VC साहब इसका कोई एक्शन नहीं ले रहे। इनकी खामोशी क्या साबित करती है? ऐसे मामलात में तो फौरी एक्शन लेना ज़रूरी होता है ताकि जुल्म के सिलसिले को रोका जा सके। अगर यूनिवर्सिटी में ऐसा कुछ भी होता है तो ऐसे अनासर को निकाल बाहर किया जाना चाहिए, सज़ा देनी चाहिए। लेकिन इस खामोशी का मतलब क्या है? ऐसा कब तक चलता रहेगा? किसी भी इदारे का सरबराह इसमें होने वाले तमाम जराइम का जिम्मेदार होता है। अच्छे उस्ताद भी होते हैं जो बच्चियों को अपनी बेटियां समझते हैं, लेकिन चंद गलत उस्तादों की वजह से ये प्रोफेशन नाम हो रहा है। इसलिए इन अच्छे उस्ताज़ा को चाहिए कि ऐसी काली भेड़ों के खिलाफ कार्रवाई करके उन्हें तालीमी इदारों से निकाल बाहर करें। बेखबर रहना एक अलग चीज़ है, लेकिन जब किसी मामले का पता चल जाता है, जब कोई वाक़या सामने लाया जाता है, तो फिर इस इदारे के सरबराह का फ़र्ज़ बनता है कि इसकी तहकीकात मुनसिफाना करवाई जाएँ और मज़लूम को इंसाफ फराहम किया जाए। ऐसे वाक़यात के मुतालिक तो फौरी एक्शन लेना ज़रूरी होता है। यूनिवर्सिटी की साख का सवाल होता है। अगर कोई ऐसा सिलसिला सामने आए तो फिर लोग इस यूनिवर्सिटी के मुतालिक तरह तरह की बातें करते हैं, इससे एडमिशन्स भी कम होते हैं। इन सब का ज़िम्मेदार वाइस चांसलर होता है, फिर वो खामोश क्यों है? गैर जानिबदाराना तहकीक क्यों नहीं करवाता? इससे पहले बहावलपुर यूनिवर्सिटी का स्कैंडल बेनकाब हुआ जिसमें काफ़ी लड़कियां थीं, इनको ब्लैकमेल किया जाता था, यूनिवर्सिटी की एम्बुलेंस में बाहर लेके जाया जाता था, महफिलें सजाई जाती थीं फार्म्स पे। इन सरगर्मियों में सिक्योरिटी ऑफिसर और दीगर प्रोफेसर साहिबान भी शामिल थे। कितना घनौना रूप है ना इन मुकद्दस उस्ताज़ा का, जिन्हें बाप की जगह समझा जाता है, इज्जत दी जाती है, लेकिन वो अपनी बेटियों के जैसी तालिबात की इज्जतें तार तार करने में ज़रा भी शर्म महसूस नहीं करते, अपने मकाम से नीचे गिर जाते हैं, लड़कियों की ज़िंदगियों को पामाल करने पे तुले हुए हैं। इससे पहले गोमल यूनिवर्सिटी के वाक़यात भी सामने आए जिसमें तालिबात को हरासा किया जाता था। इकरार हसन ने सरेआम में इन साहब को एक्सपोज भी किया। इसके अलावा और भी काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ के ऐसे वाक़यात सामने आते रहे हैं, लेकिन इन पे भी कोई काबिल ज़िक्र कार्रवाई नहीं की गई। वक्त के साथ साथ खबरें आती हैं और दब जाती हैं, फिर सब कुछ पहले जैसा चलना शुरू हो जाता है। ये सिलसिले ख़त्म नहीं होते, लेकिन अंदर ही अंदर चल रहे होते हैं, इन्हें दबा दिया जाता है। जो मजलूम उठ के खड़ा हो जाता है, इसे डरा धमका के चुप करवा दिया जाता है, या फिर इसे पैसे दे दिए जाते हैं, या फिर भी अगर किसी तरह वो नहीं मानता तो जान से ही चला जाता है, फिर किस्सा पारीना बन जाता है। इन जराइम पेशा लोगों के पास बहुत सारे तरीके हैं मजलूमों को चुप करवाने के, लेकिन इंसाफ करने वालों के पास ऐसा कुछ नहीं है जिससे फौरी इंसाफ किया जाए और इनको ऐसी इबरतनाक सज़ा दी जाए जिसे देख के लोग ऐसे जराइम करने की सोचें भी ना। हवा की बेटियों के साथ ये खेल कब तक खेला जाता रहेगा? और इस पनाही करने वाले भी इनके साथ ही माने जाते हैं, चाहे इनकी खामोशी की कोई भी वजह हो, लेकिन जुल्म को देखकर न रोकने वाले भी ज़ालिमी तस्वर किए जाते हैं। क्या ये दरिंदे इतने ताकतवर हैं कि इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती? कब तक ये हर कानून से बालता रहेंगे? माँ बाप जो अपनी बेटियों को तालीम के जेवर से आरास्ता करने के लिए इन्हें यूनिवर्सिटीज़ में भेजते हैं ताकि इनकी अच्छी जगह रिश्ते हो सकें। आजकल रिश्ते भी तो हर बात को देख कर किए जाते हैं। सबसे पहले यही पूछा जाता है कि लड़की की तालीम क्या है, क्या वो जॉब करती है या नहीं,
ترجیح جاب کرنے والیوں کو دی جاتی ہے اور جاب کے لیے تعلیم ضروری ہوتی ہے۔ جیسے تعلیمی اداروں کا ماحول بن چکا ہے، ایسے واقعات سن کر کون اپنی بیٹیوں کو یونیورسٹی بھیجے گا؟ پتہ چلنے پہ بھی ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جاتی۔ ایسے واقعات میں جتنے بھی لوگ ملوث ہیں ان سب کو جرم ثابت ہونے پہ سزا دینی چاہیے اور ہمیشہ کے لیے نکال دینا چاہیے۔ ایسے لوگ اس سسٹم کو نہ روکنے والے عناصر کا وجود صرف ان یونیورسٹی اور ان اداروں کے لیے نہیں بلکہ معاشرے کے لیے بھی خطرہ ہے۔ فوری طور پہ کارروائی کر کے ایسے عناصر سے ان تمام یونیورسٹیز کو پاک کیا جائے تاکہ وہاں کا ماحول صحیح ہو اور تعلیم کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ ہمارا ملک ویسے بھی خواندگی کے اعتبار سے کافی نیچے ہے، اس پر ایسے واقعات لوگوں کو تعلیم سے دور اور زیادہ بددل کر رہے ہیں۔ والدین نہ جانے کیسے یونیورسٹی کے اخراجات اٹھاتے ہیں اور اس پر بھی وہاں ان کی بچیاں محفوظ نہیں۔ غلطی لڑکیوں کی نہ ہوتے ہوئے بھی وہ بدنام ہو جاتی ہیں اور ایسے غنڈہ عناصر سب کچھ کرتے ہوئے بھی بری ذمہ ٹھہرائے جاتے ہیں۔ جب اس ملک میں انصاف نہیں ہوگا، سفارش اور رشوت چلتی رہے گی تو ایسے عناصر اپنی کارروائیاں جاری رکھیں گے، انہیں کوئی روک ہی نہیں سکتا۔ ایک محمد بن قاسم کی ضرورت ہے تاکہ وہ ان سب کی سرکوبی کر سکے، برائی کو جڑ سے ختم کر سکے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ لڑکیوں کے لیے کس قدر مشکل ہے سامنے اور اپنے ساتھ ہوئی زیادتی کا بتانا، کیونکہ معاشرہ ایسا ہو چکا ہے کہ قصور مرد کا بھی ہو تو قصوروار عورت کو ہی ٹھہرایا جاتا ہے۔ یہی سوچا جاتا ہے کہ اس نے بھی کوئی اشارہ دیا ہوگا، لفٹ کروائی ہوگی، ورنہ کوئی مرد ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ زبردستی تو نہیں کر سکتا نا، لیکن زبردستی بھی ہوتی ہے۔ ہوا کی بیٹیوں کو مجبور کیا جاتا ہے، انہیں بلیک میل کیا جاتا ہے۔ ایک لڑکیوں کو کتنا مشکل ہوتا ہے ایسے سامنے آ کے سب کے سامنے بتانا کہ فلاں شخص نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، اس کے دل پہ کیا گزر رہی ہوتی ہے اور اس کے گھر والے رشتہ دار سب اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ مجرم نہ ہوتے ہوئے بھی وہ خود کو مجرم تصور کرتی ہے۔ ایسی لڑکیوں کو معاشرہ بھی قبول نہیں کرتا۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ ویڈیو دیکھ کے میرے دل پہ کیا گزری، الفاظ میں بتانے سے قاصر، لیکن اس لڑکی کی لرزتی ہوئی آواز، اس کے اندر دبی ہوئی کراہیں میرے دل کو ریزہ ریزہ کر گئیں۔ اس لیے مجبور ہو کے لکھ رہا ہوں۔ ایسے ٹاپکس پہ میں کم لکھتا ہوں کہ ایسے واقعات کی تشہیر نہیں ہونی چاہیے، لیکن جب ایک لڑکی ہمت کر کے سامنے آ جاتی اور انصاف چاہتی ہے اور اسے انصاف نہیں ملتا تو اس کو انصاف دلانے کے لیے ہر انسان کا فرض ہے کہ وہ اس کی بات کو آگے پہنچائے متعلقہ اداروں اور اقدار کے ایوانوں تک، تاکہ اس کے ساتھ کیے گئے ظلم کا یہ سلسلہ ختم ہو سکے اور اسے تحفظ حاصل ہو سکے۔ ورنہ ایسے بتائے جانے پہ یہ عناصر اور زیادہ غصے میں آ جاتے ہیں اور بدلہ لینے کے لیے بہت کچھ کر گزرتے ہیں، حتیٰ کہ لڑکیوں کو مار بھی دیتے ہیں کہ نہ رہے بانس اور نہ بجے بانس۔ بہت خطرہ مول لے کے لڑکیاں ان کی شکایت کرتی ہیں، اور جیسا کہ اس لڑکی نے بتایا کہ اس نے اس کے متعلق وائس چانسلر کو بھی درخواست دی اور اس پر بھی اس نے کوئی ایکشن نہ لیا۔ ثنا نے روتے ہوئے کہا کہ اگر اس کے ساتھ انصاف نہ کیا گیا تو وہ اسی یونیورسٹی میں خود پہ تیل چھڑک کے آگ لگا لے گی۔ اس نے یہ صرف دھمکی نہیں دی، ایسے حالات کا شکار کوئی بھی لڑکی انتہائی قدم اٹھا سکتی ہے۔ اس کے بعد اگر قانون حرکت میں آیا بھی تو اس کا کیا فائدہ، وہ تو اپنی جان سے چلی جائے گی۔ ہمیشہ قانون پہلے حرکت میں کیوں نہیں آتا؟ کیا انصاف ملنے کے لیے مظلوم کا خودکشی کرنا ضروری ہے؟ کیا اس سے پہلے انصاف نہیں ملے گا؟ کیا اس سے پہلے سرکاری مشینری حرکت میں نہیں آئے گی؟ کب تک ایسا چلتا رہے گا؟ ہمیشہ واقعہ ہونے کے بعد ہی ہمیں ہوش آتا ہے۔ اس سے قبل کیوں نہیں ایسے اقدامات کیے جاتے کہ اس سلسلے کو روک دیا جائے، ان واقعات کا سدباب کیا جائے اور ان درندوں کو ایسی سزا دی جائے کہ آئندہ کسی کی جرت نہ ہو کہ وہ تعلیمی اداروں میں یہ کھیل کھیل سکے۔ آپ سب بھی تو بیٹیوں والے ہیں، کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسا ہوتے کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ آپ کو بھی آواز اٹھانی چاہیے ثنا کے لیے، اس جیسی بہت ساری لڑکیوں کے لیے جو بول نہیں سکتی، جو خاموش ہوں گی اور بلیک میل ہو کے ظلم سہ رہی ہوں گی، اور نہ جانے کب سے یہ سلسلہ چل رہا ہوگا، کب تک چلتا رہے گا۔ ہر ظلم کے لیے آواز اٹھانی چاہیے، ورنہ یہ ظلم معاشرے کا حصہ بن جائیں گے اور پھر ظلم لگیں گے ہی نہیں، معاشرہ انہیں قبول کرتا جائے گا۔ آواز اٹھائیے تاکہ ثنا کو انصاف مل سکے اس کی موت سے پہلے۔ چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیجیے گا تاکہ آئندہ تحریریں بھی آپ کو ملتی رہیں۔